جی अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नईम बुखारी साहब का इंटरव्यू आया है और पनामा लीक्स के बाद ये पहला तफसीली इंटरव्यू है। स्पेशली पिछले 5 सालों में तो ये पहला इंटरव्यू है। नईम बुखारी साहब पनामा लीक्स में इमरान खान की वकला में से एक वकील थे। नईम बुखारी साहब दबंग किस्म के एक इंसान हैं, वकील हैं, बड़े विट्टी किस्म के हैं। जुमला जुमला बनाना, जुमला फेंकना, जुमला बाजी नईम बुखारी साहब का तुर्रा इम्तियाज़ है। आजकल वो सिर्फ अपनी वकालत पर तवज्जो दे रहे हैं और किसी वो सियासी जमात या पार्टी की तरफ से कोई सरगर्म अमल नहीं है। और नईम बुखारी साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चेयरमैन पीटीवी भी लगाया था, लेकिन फिर वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त चली गई जिसके बाद उन्हें हटा दिया गया। और ये बदकिस्मती थी कि उन्हें हटा दिया गया। अगर वो चेयरमैन पीटीवी लगते तो आज पीटीवी की कुछ हालत बेहतर होती। नईम बुखारी साहब मीडिया के भी आदमी रहे हैं, वकील भी हैं, अदब से भी उनका बड़ा गहरा ताल्लुक है। और नईम बुखारी साहब नवाज शरीफ साहब और उनकी फैमिली के हवाले से उन बड़े वोकल रहे हैं, बड़ी उनकी गुफ्तगू हमेशा से ज़ेर बहस रहती है। उन्होंने इंटरव्यू दिया, उन्होंने आज एयरवाई को से बातचीत करते उन्होंने कहा है कि आज जब नवाज शरीफ साहब सारे केसों से बरी हो चुके हैं, पनामा लीक्स को दफन कर दिया हमारी अदालतों ने, नैब ने और सब ने, और एक और बहुत बड़ा स्कैंडल जो है वो दफन हो गया है। तो नईम बुखारी साहब दुख का इजहार कर रहे हैं उन पाकिस्तानियों की तरह जो दुखी हैं कि पहले लुटो फिर फुटो, फिर वापस आओ साफ होके, फिर लुटो फिर फुटो। नईम बुखारी साहब कह रहे हैं कि नवाज शरीफ के खिलाफ 100% केसेस दुरुस्त हैं। अगर केसेस गलत होते तो वो कौमी असम्बली में क्यों झूठ बोलते, सुप्रीम कोर्ट में क्यों जालसाजी करते, कतरी खत क्यों लाते, 3 झूठी तकरीरें क्यों करते, बच्चे झूठे इंटरव्यूज क्यों देते, वो मनी ट्रेल क्यों ना दे पाते एवन फील्ड की। और वो कह रहे हैं कि जीआईटी रिपोर्ट जो है वो आंखें खोलने वाली है। कोई जीआईटी रिपोर्ट अगर पढ़ ले सारी तो उसको पता चल जाएगा कि केस क्या है। और नईम बुखारी साहब कहते हैं कि मैं बिला मुआवजा मैंने उस वक्त केस लड़ा था। यानी मैंने एक पाई भी नहीं ली थी इमरान खान साहब की तरफ से केस की, और मैं 3 बजे सुबह उठता था और केस तैयार करके सुप्रीम कोर्ट में आता था। तो बाकी वो इमरान खान को कहते हैं अगर मैं इमरान खान की काबीना में होता तो इमरान खान को घड़ियाँ या तोहफे लेने भी ना देता और बेचने भी ना देता, और उसे उन्हें कहता कि ये रियासत की चीज़ है। और अलकादर ट्रस्ट में ट्रस्टी तब्दील करने से मना करता, मतलब कि जो खुद को और बुशरा बीबी को ट्रस्टी ना बनवाता अलकादर ट्रस्ट में। वुज़रा में इतनी जुर्रत नहीं होती, वो कहते हैं कि पूछते कि किस चीज़ पर दस्तखत कराते हैं। मैंने इमरान खान को कहा बाबर अवान और फवाद चौधरी से बच कर रहना। नईम बुखारी कह रहे हैं कि मैंने इमरान खान को कहा, वज़ीर आज़म इमरान खान को, कि बाबर अवान और फवाद चौधरी से बच कर रहना। वैसे ये मशवरा कई लोगों ने दिया था इमरान खान को, और भी कुछ चंद लोग थे जिनके बारे में, लेकिन इमरान खान साहब करते वही हैं जो वो चाहते हैं। और आज देख लें क्या हो रहा है। और मैंने इमरान खान को कहा कि आपको बाबर अवान और फवाद चौधरी के बैकग्राउंड का नहीं पता, लिहाजा इनसे बच कर रहना। नईम बुखारी साहब ने और भी बड़ी सी मज़े मज़े की बातें की, और उस लुब्बे लुबाब यही है कि इमरान खान को जो गलत फैसले करवाने वाले थे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके निकल गए, और इमरान खान इस वक्त जेल में है। और लेकिन जो फैसले इमरान खान ने गलत किए उसकी उसकी सज़ा के तौर पे आज और भी लोगों को शामिल होना चाहिए था, लेकिन वो बच गए। अच्छा, दूसरी बात ये है, मुजफ्फरगढ़ से एक एमएनए हैं जी, सैयद बासत बुखारी, सुल्तान बुखारी सैयद साहब हैं। मैं इनकी इसलिए मैं करवा रहा हूँ कि ये जमहूरियत का एक चेहरा आपको दिखाना चाहता हूँ। मुजफ्फरगढ़ से साबिक एमएनए सैयद बासत बुखारी साहब, वो कुरान शरीफ पर लोगों से हल्फ ले रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि हमने आपने वोट मुस्लिम लीग नून को देना है। और दिलचस्प बात यह है कि बासत बुखारी साहब 2018 में आज़ाद जीते, तहरीक इंसाफ में शामिल हुए, अप्रैल 2022 में पीडीएम से मिले, अब नून लीग की तरफ से इलेक्शन लड़ेंगे।
ہمارے ہاں کوئی لوٹے جو ہیں 101 لوٹے ہیں جنہوں نے سیاست کا سوا ستیہ کیا ہوا ہے، وہ ہر جیتنے والی پارٹی میں شامل ہو جاتے ہیں، اور جب وہ اس پارٹی پر زوال آتا ہے اس سے نکل جاتے ہیں۔ اور باقی عوامی شعور کا یہ حال ہے، کہیں قیمے والے نان کھا کے ہم ووٹ دے دیتے ہیں، کہیں بریانی کی پلیٹ پر ہم ووٹ دے دیتے ہیں، کہیں 2,000 روپے پر ہم جا کے حلف دے آتے ہیں کہ ہم ووٹ آپ کو دیں گے، اور کہیں تھانے کچہری کے مسئلے پر، کہیں برادری کے زور پر، کہیں دھوس دھاندلی پر، اور کہیں شرم و شرمی۔ ہم جوتا خریدیں، کپڑا خریدیں تو اس کو ٹھوک کر چیک کرتے ہیں، جوتا لینا تو پہن کے دیکھتے ہیں، گارنٹی دیتے ہیں، وارنٹی دیکھتے ہیں، کلر سوچتے ہیں، فلانا کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، لیکن ووٹ ایک لمحے میں دے آتے ہیں اور پھر 5 سال گلے کرتے رہتے ہیں۔ تو ایسے ہی ہے، یعنی نیچے عوام کا بھی وہی حال ہے، تو تبھی تو اوپر ہمیں ایسے لوگ مسلط ہیں۔ اچھا جی، مسلم لیگ نون نے جو اپنی مخصوص نشستیں ہوتی ہیں خواتین کی، اس پر جو امیدوار کھڑے کیے ہیں وہ بھی بڑے دلچسپ ہیں۔ مسلم لیگ نون کی جو امیدواروں کی خواتین کی ترجیح پر، یا جو یہ نشست ہے، مخصوص نشستیں خواتین کی، اس میں مریم نواز کا گروپ بھاری ہے، مریم نواز کا پلڑا بھاری ہے، شہباز شریف گروپ پیچھے رہ گیا ہے۔ اچھا، مریم اورنگزیب اور ان کی والدہ طاہرہ اورنگزیب ان نشست میں، یعنی جو مخصوص نشستیں، ان میں اب پہلے نمبر پر ہیں۔ ایک بار پھر مریم اورنگزیب مریم نواز کی ساتھ ہوتی ہیں۔ خواجہ آصف کی اہلیہ مسرت خواجہ ایک بار پھر ناموں میں ان کا نام شامل ہے۔ خواجہ آصف کی بھانجی شیزہ فاطمہ بھی فہرست میں شامل ہے۔ ان کا انٹرویو ایک بڑا مشہور ہوا تھا کہ میں تو MP کے لیے اپلائی کیا تھا لیکن MNA بن گئی۔ یہ حال ہوتا ہے ویسے۔ شہباز شریف کی وزیر مملکت برائے فائنانس عائشہ غوث بخش کا نام ہی شامل نہیں ہے، یعنی ان کو مخصوص نشستوں میں مسلم لیگ نون نے ٹکٹ ہی نہیں دی۔ سابق MP اور MNA مائزہ حمید بھی شامل نہیں ہیں۔ شہزادی عمر زادی ٹیوانا کا بھی نام شامل نہیں۔ مائزہ حمید جو بہت دھڑلے سے مسلم لیگ نون کو ڈیفینڈ کرتی تھی، ان کا نام ہی شامل نہیں ہے۔ سابق MNAs عائشہ رجب بلوچ شامل نہیں ہے، سمینہ مطلوب شامل نہیں ہے، مشاہد اللہ خان کی بیٹی رضا خان کا نام شامل نہیں ہے۔ اور تو اور سابق وزیر جو تھیں تمینہ دولتانہ ایک بار پھر قومی اسمبلی کی فہرست میں آنے میں ناکام ہوئی ہیں۔ تمینہ دولتانہ، اور سنا ہے کہ خواتین کے جو اجلاس ہوا مسلم لیگ نون کا، اس میں شہباز شریف بھی تھے، نواز شریف بھی تھی، مریم نواز بھی تھی۔ اس میں تمینہ دولتانہ اور مریم نواز میں آپس میں مبینہ طور پر بڑا جھگڑا بھی ہوا، یعنی کہا گیا، تمینہ دولتانہ صاحبہ نے کہا کہ میں نے اپنے حلقے کے لیے اتنا کام کیا ہے، تو مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ حلقے کو چھوڑیں، پارٹی کے لیے کیا کیا ہے؟ تو تمینہ دولتانہ بولی کہ کیا میں اب مر جاؤں پارٹی کے لیے؟ ان کا بھی نام شامل نہیں ہے اس فہرست میں۔ اور سابق MNA میاں محمود بسی شریف کی بیٹی اور سابق MNA عامرہ خان کو قومی اسمبلی کے نکال صوبائی اسمبلی میں رکھا گیا۔ 3 مرتبہ MP رہنے والی صبا صادق MNA میں آ گئی ہیں۔ آسیہ ناز تنولی MNA بن کی لسٹ میں ہیں۔ شیخ پورہ صفت نعیم اسلام آباد سے فرح ناز اکبر فہرست میں شامل ہیں۔ مطلب مریم نواز کا گروپ ڈومینیٹ کر رہا ہے۔ مریم نواز خود 5 حلقوں سے الیکشن لڑ رہی ہیں، مریم نواز کے مسلم لیگ نون کو چلا رہی ہیں، مریم نواز پیچھے ہوتی ہیں نواز شریف صاحب کے، جو کچھ نواز شریف بول رہے ہوتے ہیں وہ مریم نواز صاحب کی مرضی سے ہوتا ہے۔ اور مریم نواز صاحبہ کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک طاقتور امیدوار ہیں پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے۔ شہباز شریف اور ان میں جوڑ پڑے گا۔ سب سے پہلے تو کہ مسلم لیگ نون کتنی سیٹیں لے پاتی ہے۔ تحریک استحکام پاکستان پارٹی کی طرف سے علیم خان بھی اس امیدوار ہیں اور 1-2 سرپرائز پیکج بھی چل رہے ہیں، لیکن مریم نواز مسلم لیگ نون کی طرف سے مضبوط امیدوار ہیں۔ ان کے ساتھ ہے شہباز شریف۔ دیکھتے ہیں کس کے لاٹری نکلتی ہے، لیکن جس کی بھی نکلے گی وزارت اعلیٰ تو گھر میں ہی رہے گی۔ موروثی سیاست زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔